अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मियां अरसलान और आप देख रहे हैं VNY। नाज़रीन कराम, इस वक्त मुल्की सियासी सूरत हाल की अगर बात की जाए तो मौलाना फजल रहमान का बंगला नंबर 7 जो है वो सियासी मरकज बन चुका है। सियासत के बड़े बड़े पंडित और बड़े बड़े जो खिलाड़ी हैं वो उन्हीं की बंगले के ऊपर अपना माथा टेकते हुए अब हमें नजर आते हैं। नाज़रीन कराम, मौलाना फजल रहमान ने गेम कुछ इस तरह पलट दी है कि अब हुकूमती अराकीन और अपोजिशन के अराकीन जो हैं वो मजबूर हो चुके हैं कि मौलाना फजल रहमान के साथ चलने पर। और इसी हवाले से अगर बात की जाए मौलाना फजल रहमान और हुकूमत की, वो क्या गुफ्तगू हुई, मौलाना फजल रहमान ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा और फिर PTI के अरकान के साथ उनकी क्या गुफ्तगू हुई, तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन करम, सबसे पहले बात यह है कि मौलाना फजल रहमान ने जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक तो इनकी मीटिंग जाती उमरा में हुई जहां पर जो कि आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजल रहमान, शहबाज शरीफ और बाकी दीगर जो बड़े सियासी पंडित थे उन्होंने सर जोड़ लिए और वहां पर इकट्ठे हुए और जो कि आईनी तरमीम के बारे में उन्होंने इत्तेफाक राय किया। लेकिन उसके बाद जो कि रात गए मौलाना फजल रहमान जो हैं वो एक फिर मीटिंग करते, वो मीटिंग करने की वजूहात क्यों पेश आती हैं, वो मामला क्यों सामने आता है कि मौलाना फजल रहमान पहले बैरिस्टर गौहर, हामिद रजा और बाकी जो दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान हैं उनके साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जिसमें मौलाना फजल रहमान बड़े ही नाराजगी और गुस्से का इजहार करते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि हम आपकी बदमाशी को नहीं मानेंगे, इज्जत से बात करो और इज्जत से जवाब देंगे। जो हरकतें आप कर रहे हैं पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ, अगर आप बदमाशी करना चाहते हैं तो फिर हमारी तरफ से भी बदमाशी होगी। और मौलाना फजल रहमान का यह कहना है कि एक तरफ तो आप हमें आईनी तरमीम के लिए मिलजुल कर बैठने का कहते हैं और ऊपर से आप हमारे जो कि अराकीन को उठा रहे हैं, घरों से उठा रहे हैं। PTI की जैन कुरैशी की बहू को मुबैना तौर पर अगवा कर लिया गया और इसी हवाले से उन्होंने ये कहा कि और जो कि अब्दुल शकुरी के अगवा का मामला और MNS के अगवा का मामले को देखकर उन्होंने बड़ी ही नाराजगी का इजहार किया। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मौलाना फजल रहमान की करनी ही थी कि फिर उसके बाद हमारे मुल्क पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने प्रोटोकॉल के साथ अपना एक वफद लेकर मौलाना फजल रहमान के घर पहुंचते हैं और वहां पर उन्हें मनाने की पूरी कोशिश की जाती है और मौलाना फजल रहमान जो हैं वो अपनी नाराजगी का इजहार करते हैं और मौलाना ये कहते हैं कि आप हमारे साथ बैठकर जो कि इस मामले को साथ लेकर चलने की बातें करते हैं, लेकिन बाद में आप जाकर जो कि अपनी एक बदमाशी वाला रवैया दिखाते हैं। और इसी हवाले से अगर बात की जाए तो नाज़रीन कराम, जब मौलाना फजल रहमान से 1.5 घंटे की रात गए मुलाकात जारी रही तो जाते हुए बिलावल भुट्टो ने विक्ट्री का निशान बनाया। शायद उसकी विक्ट्री का निशान यही था कि हम अपने मकसद में कामयाब हो चुके हैं। और इसी हवाले से नाज़रीन करम, बैरिस्टर गौहर की अगर बात की जाए तो बैरिस्टर गौहर जो है वो कहता है कि हुकूमत गलतफहमी में मुब्तला है और उनका ख्याल यह है कि हमारे MNA को उठाकर नंबर पूरे किए जाएंगे। हमारे MNA ये कहते हैं कि हमारी जान तो चली जाएगी लेकिन हम अपने जमीर का सौदा कभी भी नहीं करेंगे। लेकिन मैं हुकूमत को बताना चाहता हूं कि आपके 7 MNA जो हैं वो आपको छोड़कर हमारे साथ मिल जाएंगे। और जब सहाफी ने सवाल किया कि आप ये होशो हवास में बात कर रहे हैं तो उनका कहना था कि मैं वसूख के साथ बड़े दावे के साथ कह रहा हूं हुकूमत के या मुस्लिम लीग नून के जो 7 MNA हैं वो हमारे साथ मिलेंगे। उनको भी हमने अप्रोच नहीं किया बल्कि वो कहते हैं कि अब हमारा जमीर गवारा नहीं करता कि हम इन लोगों को वोट दे। और सलमान अकरम राजा का कहना है कि मौलाना फजल रहमान का मैं शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने जो मसवदा पेश किया है आईनी तरमीम के बारे में वो बहुत बेहतर है, जिसमें नई आईनी अदालत की बजाय सिर्फ आईनी बेंच की तश्कील पर जोर दिया जा रहा है और आज पूरे मुल्क में एहतजाज की कॉल दी गई है। सलमान अकरम राजा ने लोगों को ये समझाते हुए कहा कि अगर आप अपने अपने इलाके से 30 से 40 लोग लेकर आ जाएंगे तो आप ये समझ लेंगे कि आप इससे आजादी हासिल कर लेंगे, आप इससे कामयाब हो जाएंगे। तो कभी भी नहीं। मैं ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को बल्कि मैं पूरे मुल्क को कहता हूं कि वो यकजा होकर बाहर निकले और आजादी की जंग लड़े। और तमाम आज पूरे मुल्क में PTI की जानिब से जो कि उन्होंने एहतजाजी कॉल दी है इमरान खान की रिहाई के सिलसिले में। और आज मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जुमा की नमाज के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
انصاف کی جانب سے جو کارکنان ہیں وہ باہر آئیں گے اور اپنا وہ احتجاج ریکارڈ کروائیں گے۔ اسی حوالے سے اگر بات کی جائے تو پنجاب میں دفعہ 144 جو ہے وہ بھی نافذ ہے، جس کی وجہ سے اب تک کئی گرفتاریاں ہو چکی ہیں۔ ناظرین کرام، اس معاملے کو لے کر ابھی کچھ اس طرح کے بھی پروپیگنڈے چل رہے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ جو حکومت ہے وہ نجی کالج کے معاملے کے بعد اس سے ڈر چکی ہے کہ کئی طلبہ طلبات کی بڑی تعداد یا پھر جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ارکان ہیں، کارکنان ہیں، وہ باہر نکلیں گے اور ان کو ایک بڑے احتجاج کا، ایک بڑی جو کہ فورس کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد حکومت جو ہے شاید اس میں پاکستان میں جو کہ بنگلہ دیش جیسے حالات نہ ہو، اس طرح کے واقعات بھی سامنے آ رہے۔ دفعہ 144 جو نافذ ہو چکی ہے اس میں کئی جو کہ شہریوں کو، کئی جو کہ لوگوں کو اس کی خلاف ورزی کرنے پر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اور ناظرین کرام، اسی حوالے سے اگر بات کی جائے نجی کالج کے معاملے کی تو ابھی آج بھی طلبہ کی کچھ اسٹوڈنٹ فیڈریشن تنظیموں نے یہ اعلان کیا ہوا تھا کہ ہم اپنی ساتھی طلبہ کے ساتھ مبینہ طور پر عصمت دری کے معاملے پر باہر آئیں گے، لیکن اس کے ساتھ آج پورے جو پنجاب کے سرکاری غیر سرکاری ادارے ہیں وہ بھی بند ہو چکے ہیں۔ اور اس کے بعد اگر بات کی جائے عظمیٰ بخاری کی تو عظمیٰ بخاری نے آج لاہور ہائی کورٹ میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے آج پھر وہ بڑی غصے کا، برہمی کا انہوں نے اظہار کیا ہے، جو کہ گزشتہ روز ان کی ایک ویڈیو جو ہے وہ وائرل ہوتی ہے جس میں وہ یہ کہتی ہیں کہ اگر آپ لوگ نہیں سمجھیں گے یا یہاں پر شور شرابہ کریں گے تو پھر آپ کی نوکریوں کا میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتی، اور وہ کلپ وائرل ہوتا ہے۔ اس کے بعد ان کو جو کہ کڑی تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ پھر ایک اور مکمل ویڈیو جو ہے وہ کلپ سامنے آتا ہے جس میں وہ پہلے ہاتھ جوڑتی ہوئی کہتی ہیں کہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ کوئی شور شرابہ نہ ہو، لیکن شاہ زیب خان زادہ کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ نے دھمکی لگائی تھی، وہ چاہے ہاتھ جوڑ کر لگائی ہو یا پھر چاہے آپ نے ہاتھ نیچے رکھ کر لگائی ہو یا جس طرح بھی لگائی ہو، لیکن آپ نے وہاں پر بیٹھے ہوئے صحافیوں کو دھمکی لگائی تھی اور آپ کا یہ رویہ تھا وہ بالکل غلط تھا۔ اور ناظرین کرام، آج پھر اسی حوالے سے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ میں اب آپ لوگوں کے ساتھ منسٹری والا ہی رویہ اختیار کروں گی، اب میں آپ کی آپا یا پھر آپ کی بہن نہیں ہوں گی۔ صحافی نے سوال کیا کہ جی منسٹری والا رویہ کیا ہوتا ہے، تو اس وقت عظمیٰ بخاری صاحبہ نے یہ کہا کہ منسٹری والا رویہ یہ ہوتا ہے جو ابھی میں آپ لوگوں کے ساتھ اختیار کروں گی۔ اب آپ لوگ جو ہیں مجھ سے یہ توقع نہ رکھیں میں آپ کے ساتھ جو بڑی لائل ہو کے بڑی شائستگی کے ساتھ بات کروں گی، اب میں ایک منسٹر بن کر آپ کو دکھاؤں گی۔ اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ جو لوگ مجھے میری اوقات دکھا رہے ہیں انہیں پہلے اپنی اوقات دیکھنی چاہیے۔ بہت سے لوگوں نے وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کے خلاف پروپیگنڈا کیا اور جھوٹی من گڑت جو خبریں ہیں وہ پھیلائی گی۔ ناظرین کرام، آج کی تمام تر صورتحال کے متعلق اور پاکستان کے موجودہ سرکمسٹانسز کے متعلق ہم نے آپ سے گفتگو کی، کچھ انالیسز اپنے دیے، اور ناظرین کرام آئینی ترمیم جو ہے اسی کو لے کر ابھی حکومت، اپوزیشن اور پھر مولانا فضل الرحمان جو ہے ان کے گرد یہ ایک جو سراؤنڈنگ چل رہی ہے، یہ معاملہ جو ہے چل رہا ہے، لیکن اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ بھی مولانا فضل الرحمان کے گرد ہیں اور وہ بھی اس پہ اپنی رضامندی کا اظہار کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور حکومت جو ہے وہ بھی مولانا فضل الرحمان کے گرد گھومتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کس سمت جاتا ہے اور اونٹ آخر کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔